यूके मैनचेस्टर में रहने वाले इकबाल और पाकिस्तान में रहने वाली 17 साला राबिया। इकबाल की उम्र जो है वो 57 साल और राबिया की उम्र 17 साल। इन दोनों की कहानी क्या है, ये शुरू कैसे हुई, बात शादी से लेकर और इस कहानी का अंजाम क्या हुआ, इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। शादी करने वाले जो लोग बाहर से पाकिस्तान में शादी करना चाहते हैं वो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। शादी करना सुन्नत है और धोखा देना जो है वो किसी के बस की बात नहीं है। किसी के ऊपर भी आप भरोसा करेंगे तो आपको धोखा दे देगा। ऐसा ही कुछ हुआ है मैनचेस्टर में रहने वाले इकबाल साहब के साथ, जिनकी उम्र 57 साल थी और उन्होंने अपनी बेगम को तलाक दे दी। वहाँ पे यूके में उनकी जायदाद, बच्चे, सब कुछ छोड़कर वो सेपरेट रहना शुरू हो गए और उन्होंने एक दिन ख्याल आया कि वो शादी कर लें और शादी करके जो है वो अपना घर दोबारा से बसा लें। पहली बीवी को तो तलाक दे चुके थे, बच्चे भी पास नहीं रहते थे, खुद से अलहदा रहना शुरू हो गए। जायदाद थी, सब कुछ था, पैसा था। उम्र अगर 57 साल है तो कोई बात नहीं, और अगर मेरी एज 57 साल है तो मैं शादी करना चाहता हूँ और शादी जिससे करूँगा उस लड़की की जो है वो उम्र 17 से 22-23 के दरमियान हो, इससे ऊपर ना हो। यानी कि आप देखें कि खुद आप 57 साल के और आप लड़की बिल्कुल टीन एज की ढूंढ रहे हैं, एक नौजवान लड़की से शादी करना चाहते हैं। इसलिए उन्होंने राब्ता किया कि पाकिस्तान में जो रिश्ता करवाने वाली आंटियां हैं उनसे राब्ता किया जाए और उनसे कहा जाए कि मेरी शादी करवा दे, मैं शादी का ख्वाहिशमंद हूँ। जिस आंटी को रिश्ते का बोला गया वो खुद ही लालच में आ गई। उसकी अपनी बेटी 17 साल जिसकी उम्र, जिसका नाम राबिया, उसने अपनी बेटी का ही रिश्ता जो है इकबाल साहब के साथ तय कर दिया और उनसे कहा कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता आपको देती हूँ। उसका आईडी कार्ड भी बनवा लिया ताकि आने से पहले पेपर वगैरह सारे तैयार हो जाएं। इकबाल साहब जो हैं वहाँ से चले और साहिवाल अपने घर में आए। वहाँ पे आकर उन्होंने शादी की, निकाह कर लिया और तकरीबन 1 सवा माह लड़की के साथ गुजारा। उसके बाद वापस चले गए ताकि वो जाकर पेपर्स वगैरह सारे तैयार करें। फिर राबिया को जो है वो लंदन बुलाया जाए, यूके में वो बुलाकर अपने पास रखें। वापस चले गए और जाकर उन्होंने सारे पेपर्स जो थे वो तैयार किए, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि मेरे खिलाफ जो है प्लानिंग क्या हो रही है, मेरे खिलाफ साजिश क्या दोनों माँ बेटियां खेल रही हैं। माँ ने सिर्फ ये देखा कि मेरी बेटी का फ्यूचर बन जाएगा। इनकी उम्र 57 साल है और 2-3 साल बाद ये मर जाएंगे, लेकिन ज़िंदगी और मौत का मालिक अल्लाह है। तो मेरी बेटी जो है उसका फ्यूचर बन जाएगा, लंदन चली जाएगी, जायदाद में मिल जाएगी, हम अमीर हो जाएंगे। जब भी किसी इंसान के दिल में लालच आता है तो वो हमेशा नाकामयाब रहता है, लेकिन कुछ लोग कामयाब हो जाते हैं एक शॉर्ट टाइम के लिए। इकबाल साहब ने सारे पेपर्स तैयार करवाए और यूके में राबिया को बुलवा लिया अपने पास। अब वो एक कम्युनिटी जो है जिसके साथ रहते हैं उनको कैसे बताएं, कैसे इंट्रोड्यूस करवाएं अपनी बेगम को कि मैं 17 साल की लड़की से पाकिस्तान से शादी करके उसको ले आया हूँ। तो इसी को लेकर वो परेशान भी थे और शर्म के मारे अपने दोस्तों से किसी से भी उसका इंट्रोडक्शन नहीं करवाते थे कि वो सारे मुझे कहेंगे कि आप अपनी उम्र देखें और आपसे आधी नहीं बल्कि तीसरी उम्र छोटी जो है वो आपकी बेगम है, तो सारे मुझे इस तरह से जो है वो बातें ना सुनाएं। आखिरकार वो दिन भी उनको देखना पड़ा कि उन्होंने जो है अपने दोस्तों को इंट्रोड्यूस करवाया और काफ़ी बहस व तकरार हुई। सब ने कहा कि तुमने अच्छा नहीं किया, एक छोटी सी लड़की से तुमने शादी की है, ये वो करते कराते 2-3 साल का अरसा गुजर गया। उसके बाद राबिया के दिल में ख्याल आया कि क्यों ना मैं नौकरी कर लूँ। अपने शोहर से कहा कि मुझे कहीं नौकरी पे लगवा दें। उन्होंने कहा कि हमारे पास सब कुछ है, तुमने जॉब नहीं करनी, सब कुछ मेरे पास है, आराम से घर बैठो, तुम मेरी बेगम हो। लेकिन काफ़ी ज़िद करने के बाद आखिर इकबाल साहब मान गए और अपने दोस्त को कहकर एक करीबी स्टोर के ऊपर जो है उसको जॉब पे लगवा दिया, जहाँ पे वो मैनेजमेंट की जॉब जो है कर रही थी, अपना वो सर अंजाम दे रही थी सारी मैनेजमेंट के जो है काम। और वहीं पे ही वो सुबह जाती, रात को आती, शाम को आती। इकबाल साहब सारा दिन इंतज़ार करते रहते। उन्होंने अपनी तन्हाई दूर करने के लिए शादी की थी और वैसे ही तनहा दोबारा से हो गए, क्योंकि वो सुबह काम पे जाती थी और शाम में आती थी। फिर आगे वो कहती थी मैं थकी हूँ, मैं सो रही हूँ। इस तरह करते कराते दिन गुजर गए। आखिर एक दिन ऐसा हुआ कि जो लड़की है, जो राबिया है, वो घर नहीं पहुंची। इकबाल साहब को बड़ी परेशानी हुई और वो इसी परेशानी में रहे कि काफ़ी रात हो गई है, घर नहीं पहुंची। उसी स्टोर पर गए और जाकर पूछा कि मेरी बीवी जो है वो घर नहीं आई। सीसीटीवी कैमरे चेक किए गए तो उन्होंने कहा कि आपकी बीवी तो आज काम पे ही नहीं आई। तो पता ये चला
کہ وہ اسکاٹ لینڈ جا چکی ہے اور وہاں پر جا کر اس نے جو ہے کسی اور لڑکے سے نکاح کر لیا ہے۔ ان سے کھلا کیسے لیا، سارے پیپر تیار کیسے کیے گئے، یہ 5 سے 6 سال کی جو انہوں نے گیم چلائی وہ کس طرح سے چلائی، اور وہاں پہ جا کر ایک میسج کیا کہ آپ بوڑھے ہیں، میرا آپ کے ساتھ جو ہے وہ میچ نہیں بنتا، میں نے اپنی ہم ایج لڑکے کے ساتھ شادی کی ہے، میری اس کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ بھی ہے، تو آپ کو صرف میں نے مورا بنا کر استعمال کیا ہے اور میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، اسی لیے مجبوری میں جو اتنے سال کاٹے ہیں میں اپنا فیوچر بنانے آئی ہوں، اپنی ایک علیحدہ سے پی آر چاہتی ہوں، اپنی علیحدہ سے پہچان چاہتی ہوں۔ یہ سارا کام اس نے 6 سال کے عرصے میں سارا انجام دیا، اور اقبال صاحب کے ساتھ رہتے ہوئے اس کے سارے چیزیں یوز کرتے ہوئے نیشنل ہو گئی، اور اسکاٹ لینڈ میں جا کر اس نے ایک لڑکے سے شادی کر لی، اپنے پیپر بھی بنوا لیے۔ اقبال صاحب جو ہیں وہ اسکاٹ لینڈ پیچھے چلے گئے بیگم کے، اور جا کر دیکھا تو وہ شادی کر کے اپنی زندگی بسا چکی تھی، اور اس نے کہا کہ میں نے آپ سے شادی صرف اس لیے کی تھی تاکہ میں اپنا فیوچر بنا سکوں، آپ بوڑھے ہیں تو میرا آپ کے ساتھ کوئی میچ نہیں، آپ کی پوتی کی عمر کی ہوں میں، اور آپ میرے سے شادی کر کے مجھے ادھر لے آئے۔ زبردستی تو اقبال صاحب نہیں لے کے آئے تھے، ان کی والدہ نے خود ہی رشتہ دیا تھا، لیکن شادی ہو کے انہوں نے پھر دھوکہ دیا اور آگے نکل گئی۔ تو جو بھی پاکستان میں شادی کرنا چاہتے ہیں، جتنے بھی آؤٹ آف کنٹری کے اوورسیز پاکستانی ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ نوجوان لڑکیوں سے شادی کی جائے اور ان کو وہ اچھی لائف بھی دیتے ہیں۔ کچھ لڑکیاں بھی دھوکہ دے جاتی ہیں، کچھ لڑکے بھی دھوکہ دے جاتے ہیں، اور کچھ لوگ جو یہاں سے شادی کر کے لے کے جاتے ہیں ان لڑکیوں کے ساتھ بھی دھوکہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ انتہائی افسوس ہوا ہے کہ اس ٹائم جو اقبال صاحب، ان کی عمر 63 سال ہے اور 57 سال کی عمر میں انہوں نے شادی کی تھی، 6 سال کے عرصے میں رابعہ نے ان کو جو ہے دن میں تارے دکھا دیے، اور رابعہ جیسی جو لڑکیاں ہوتی ہیں جو صرف اپنے فیوچر کا سوچتی ہیں وہ صرف مجبوری میں آ کر شادی کرتی ہے۔ اور رشتے کروانے والی جو آنٹی ہیں وہ بھی کافی شاطر ہوتی ہیں، ان سے بھی بچ کے رہیں اور چھان بین کر کے رشتہ کریں۔ اگر آپ 57 سال کے تو کم از کم آپ کو 40 سال کی عورت سے شادی کرنی چاہیے تھی، نہ کہ ایک 17 سال کی لڑکی سے جو کبھی بھی آپ کے ساتھ لوئل ہو کے نہیں چلے گی، جو کبھی بھی آپ کے ساتھ نہیں رہے گی۔ تو جو بھی اوورسیز پاکستانی شادی کرنا چاہتے ہیں وہ ذرا سوچ سمجھ کے شادیاں کریں، کیونکہ جو چھوٹی عمر کی لڑکی سے آپ شادی کریں گے وہ آپ کے ساتھ نہیں رہے گی، آپ کے ساتھ بے وفائی کر کے آگے نکل جائے گی، اور اس کے بعد آپ کی زندگی جو ہے وہ عبرت ناک بھی بن جائے گی، اور آپ کو ساری زندگی کا پچھتاوا بھی رہے گا کہ یہ میں نے کیا کیا ہے۔ اور 6 سال اس لڑکی نے جو ہے اپنے پیپرز بنوائے، ان کے ساتھ رہی، اپنی نیشنل ہو کر اس کے بعد انہوں نے ان سے جس طریقے سے بھی کھلا لیا لے کے ایک نوجوان لڑکے سے اسکاٹ لینڈ میں شادی کر کے اپنی زندگی بسا رہی ہے۔ اور یہ میرے خیال میں جو پہلی بیگم کو طلاق دی تھی، بچوں کو چھوڑا تھا، یا جو بھی ان کے دل میں تھا، شاید اس کی سزا ہے یا کیا ہے۔ جو بھی مکافات آپ کرتے ہیں وہ آپ کے آگے آتا ہے، تو سوچ سمجھ کے سارے کام کیا کریں۔ اللہ حافظ۔